बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब, सियालकोट डस का जारा कत्ल केस के हवाले से सबसे बड़ी खबर अब सामने आ रही है। मैं पहले दिन से आपको ये कह रहा हूं कि ये मामला इतना सीधा नहीं है कि जनाब पहले ये माँ बाप के अकाउंट में पैसे भेजता था, बहनों के अकाउंट में भेजता था और उसके बाद ये जारा के अकाउंट में पैसे भेजना शुरू हो गया कदीर, जिसकी वजह से इनके घर वालों ने बुग़्ज़ में, जलन में, हसद में अपनी बहू का कत्ल कर दिया। ऐसा मामला नहीं है जनाब, ये मामला इतना सीधा नहीं है। और आप ये सोचिए, क्योंकि अब तो आपको इस बात का अंदाजा हो गया होगा कि जो कदीर है उसके दिल के अंदर अपनी वालिदा के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर है। इस वाक़े के बाद भी कि जिस तरीके से उसकी वालिदा ने उसकी बीवी को इंतहाई बेदर्दी के साथ मारा, उसके जिस्म के टुकड़े किए, लेकिन उसके बावजूद कदीर के दिल में अपनी वालिदा के लिए सॉफ्ट कॉर्नर है। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि जनाब इस सारे मामले के अंदर वो अपनी मां को मौरूद इल्जाम नहीं ठहराता, वो अपनी बहन यास्मीन को इस सारे वाक़े का मौजिद करार देता है, यानी जिसकी वजह से ये सारा वाक़या हुआ। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि यास्मीन को ये सब कुछ करके क्या मिला? अब यहां से असल कहानी का आगाज होने जा रहा है और बहुत ऑथेंटिक जराए से कंफर्म करने के बाद मैं आपको खबर दे रहा हूं। और उस लड़की का नाम भी मैं आपको एक दो जगह से कंफर्म करने के बाद मेरे पास उसका नाम आ गया है, लेकिन एक दो जगह से कंफर्म करने के बाद मैं आपको वो नाम भी बताऊंगा। बेसिकली ये मामला यास्मीन ने शुरू किया। यास्मीन और इसकी जो बहनें हैं, 5 बहनों का इकलौता भाई था ना, एक बहन दिलावेश को तो मार दिया उसी की मां ने। अब ये यास्मीन अपने ससुराल के अंदर अपने भाई के, जो ये बैरून मुल्क सऊदी अरब के अंदर जॉब करना, दीगर मामलात करना, इसका बड़ा जोम था, इसका बड़ा गुरूर था, ठीक है। और ये अपनी भाई की दूसरी शादी कराना चाहती थी। आप ये देखिए कि यास्मीन इस सारे मामले की वजह कैसे है, यह बड़े गौर से सुनिएगा। इनकी वालिदा के अकाउंट में पैसे नहीं आते थे। यास्मीन अपने ससुराल के अंदर ना अपने आप को एक समझ लीजिए अब सीना ठोक के बताना चाहती थी कि जनाब मेरी वैल्यू है, और इसी के खानदान की यानी यास्मीन के ससुराल की खानदान की लड़की से वो अपने भाई की शादी कराना चाहती थी। लेकिन भाई इस बात पर रज़ामंद था नहीं। इसी वजह से माँ और बेटी ने मिलकर कई बार ये कोशिश की कि जनाब कदीर और ज़ारा की अलहदगी हो जाए, तलाक हो जाए, लेकिन कदीर नहीं मारा। यहां तक का इल्ज़ाम लगा दिया ज़ारा पर कि भाई तुम्हारी बीवी के गैर मर्द के साथ नाजायज़ किस्म के ताल्लुकात हैं। जब ये पाकिस्तान आती है तो उसके साथ घूमती फिरती है। इन्होंने एक लड़के का नाम तक बता दिया मोहल्ले के कि इस लड़के के साथ इसके करीबी ताल्लुकात हैं और नाजायज़ किस्म के ताल्लुकात हैं। कदीर को शायद अपनी बहन की खसलत का अंदाज़ा था, माँ की खसलत का भी अंदाज़ा था। उसने कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। फिर जादू टोने का इल्जाम लगाया गया इसके घर के अंदर, यानी कदीर का जो घर है जहां पर इसके वालिदा रहती हैं, दीगर लोग रहते हैं, वहां पर 2 बच्चों की अमवात भी हुई हैं। उन्होंने कहा कि जनाब इसके काला जादू की वजह से 2 बच्चों की अमवात हो गई। अपनी बहन दिल आवेश के कत्ल का इल्जाम भी इसने यानी यास्मीन ने किस पर डाला? ज़ारा पर डाल दिया। उसकी सबसे बड़ी वजह पता है क्या थी? यास्मीन अपने खानदान की, अपने ससुराल की एक लड़की से अपने भाई की दूसरी शादी कराना चाहती थी। और वो कराना इसलिए चाहती थी क्योंकि एक तो अपना ससुराल के अंदर उसके भरम अलग हो जाए कि एक लड़की की मैंने अपने भाई से शादी कराई, मेरा भाई बैरून मुल्क काम करता है, रियाल में पैसे कमाता है, बेतहाशा पैसे हैं। पहली वजह तो ये थी। दूसरी वजह ये थी, यास्मीन के कभी भी अपने भाभी से, ज़ारा से अच्छे ताल्लुकात नहीं रहे, कभी भी नहीं रहे। मतलब वालिदा के तो फिर थोड़े बेहतर ताल्लुकात थे, यानी सुगरा के तो फिर अपनी बहू से बड़े बेहतर ताल्लुकात थे, लेकिन यास्मीन के अपनी भाभी के साथ कभी अच्छे ताल्लुकात नहीं थे। उसको एक वजह ये मिली, ये बताया गया उसकी वालिदा की जानिब से कि पहले मुझे भेजा करता था पैसे तुम्हारा भाई, अब जो है वो अपनी बीवी को भेजा करता है और वो मुझे दे देती है। यास्मीन ने इस आग के अंदर तेल डालना शुरू किया और उसने कहा कि मैं अपने खानदान की एक लड़की से इसकी शादी कराने को तैयार हूं। वहां खानदान के अंदर भी इसकी वाह वाह हो जाती और यहां अपनी वालिदा के सामने भी वो अपने नंबर बढ़ाने की कोशिशों में थी। उसने कहा कि जनाब इस लड़की से मैं शादी करा देती हूं और ये गारंटी देती हूं कि हम इसको उठने का कहेंगे ये उठ जाएगी, हम इसको बैठने का कहेंगे बैठ जाएगी, हम इससे जो काम करवाएंगे करेगी, ये हमारे बिल्कुल अंगूठे के नीचे रहेगी, बिल्कुल हमारे हिसाब से चलेगी, जिस तरह से रोबोट होता है बिल्कुल हमारे हिसाब से चलेगी। और जाहिर सी बात है उस लड़की को भी एक अच्छा घर मिल रहा था। ये मामला जब इन्होंने कदीर के सामने रखा, यास्मीन ने खुद कदीर के सामने रखा कि यार ज़ारा को छोड़ो, हम तुम्हारी दूसरी शादी कराते हैं, पहले ये ऑप्शन रखा।
قدیر نے کہا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیسی باتیں کر رہے ہو، میرے بچے کی ماں ہے، دوسرا بچہ آنے والا ہے دنیا میں، تم لوگ کس طرح کی باتیں کر رہے ہو۔ وہ تھوڑا سا بھڑک گیا، غصے میں آیا۔ اچھا، قدیر اور یاسمین یہ بھی زیادہ بات نہیں کرتے تھے، یہ دونوں بہن بھائی بھی ایک دوسرے سے کھچے کھچے رہتے تھے۔ اس کو پتا تھا کہ یہ میری بہن کی خصلت کس طرح کی، میری والدہ کی خصلت کہاں کی۔ پھر اس کی والدہ نے کہا کہ یار ایک کام کرو، تم اس کو رکھتے ہوئے دوسری شادی کر لو، کم سے کم ایک مرد کو 4 شادیوں کی اجازت ہوتی ہے، تم دوسری شادی کر لو، اس میں کوئی برائی نہیں، ممانعت نہیں۔ جب سارے حربے ختم ہو گئے نا، جب سب کچھ کر کے دیکھ لیا، تب یاسمین نے اپنی والدہ کو یہ مشورہ دیا، اور یہ تمام چیزیں دوران تفتیش انکشافات سامنے آ رہا ہے۔ جبھی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، قدیر کا اپنی والدہ کے لیے تھوڑا سافٹ کارنر ہے، مطلب وہ سمجھتا ہے کہ اس سارے معاملے میں میری والدہ کو بہکایا گیا، ورغلایا گیا، اس کام کے لیے مجبور کیا گیا، اور کرنے والی کوئی اور نہیں، یاسمین ہے۔ یاسمین نے یہ پلان بنایا کہ یار اس سے جان چھڑاتے ہیں، اور اس کو پتا تھا کہ 15 تولہ سونا اس کے پاس موجود ہے۔ صرف یہ اکاؤنٹ میں پیسے ڈلوانے کا چکر نہیں تھا، اس کو یہ پتا تھا کہ اس کے پاس 15 تولے سونا ہے، اس کے پاس تقریباً 12 لاکھ روپے پاکستانی روپیز پڑے ہوئے ہیں، اس کے پاس کچھ 11,000 کے قریب ریال پڑے ہوئے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ یار یہ سونا رکھ لیں گے، اور جو دوسری ہماری بھابھی آئیں گی اس کو چڑھا دیں گے، کسی کو پتہ نہیں چلے گا، یا پھر اس کو پگھلا کے بیچ کے ہم دوسرا لے لیں گے اس کے عوض۔ انہوں نے یہ پلان بنایا تھا کہ اس کو مارنے کے بعد اس کی لاش کو پھینکیں گے نالے کے اندر، کسی کو پتہ نہیں چلے گا، غائب ہو گئی، ڈسپیئر ہو گئی، ایک دم سے لاپتہ ہو گئی، کسی کو نہیں پتہ چلے گا۔ کچھ عرصے کے بعد ہم یہ کریں گے، یار تمہارا 2.5 سال کا بچہ ہے شافع، جو اس کا بچے کا نام ہے نا شافع، ہم قدیر کو بولیں گے تمہارا 2.5 سال کا بچہ ایک شافع ہے، اس کی پرورش کرنا، اس کی دیکھ بھال کرنا، اس کو ایک ماں کی ضرورت ہے۔ وہ جو ایموشنل ڈرامہ ہے نا وہ پلے کریں گے، اور جب ایموشنل ڈرامہ پلے کریں گے تو ظاہر سی بات ہے مرد کو اس کو لگے گا کہ یار میری بیوی اب اس دنیا میں نہیں رہی ہے، کہاں گئی ہے، کدھر چلی گئی۔ اور انہوں نے پورا کا پورا پلان بنا کے رکھا تھا کہ جس لڑکے کے ساتھ ناجائز تعلقات کا الزام لگایا جاتا تھا اسی کے ساتھ یہ کہتے ہیں کہ یہ فرار ہو جائے۔ انہوں نے یہ سوچ کر رکھا تھا کہ وہ اپنے کسی عاشق کے ساتھ فرار ہو گئی، اپنا بچہ بھی چھوڑ گئی، اور یہ بھی چھوڑ گیا، فلانا بھی چھوڑ گیا، سب کچھ چھوڑ کے بھاگ گئی، اور سونا یہ لوگ پیچھے سے غائب کر دیں گے اور کہیں گے سونا وہ خود لے کے بھاگی۔ کچھ اس طرح کے سرکمسٹینسز کریٹ کریں گے، ثبوت کریٹ کریں گے، جس سے ان کے بھائی کو یا قدیر کو اس بات کا یقین ہو جائے۔ اس کے بعد پھر اس کو ایموشنلی تھوڑا سا آپ کور کرنے کی کوشش کریں گے کہ تمہارا بیٹا ہے، اس کو ماں کی ضرورت ہے، ایک ماں پال سکتی ہے، کب تک تمہاری ماں پالے گی، سغرا کب تک پالے گی، کب تک میں دکھوں گی، میرا اپنا سسرال ہے۔ یہ ان کی باقاعدہ طور پر پلاننگ تھی، اور اس کے لیے ان کو زارا کو بیچ میں سے ہٹانا تھا۔ زارا کے کبھی بھی یاسمین کے ساتھ اچھے تعلقات نہیں رہے، کبھی بھی یاسمین کے ساتھ اچھے تعلق۔ یاسمین نے اپنے ہی خاندان کی لڑکی کو اپنے بھائی کے لیے آلریڈی پسند کر لیا تھا، بلکہ پسند تو چھوڑیے، اس نے زبان دے دی تھی کہ میں اپنے بھائی کی شادی تم سے کرواؤں گی۔ اور یہاں کیونکہ دیکھیں اگر اس نے زبان نہیں دی ہوتی نا، یا اس نے کمٹمنٹ نہیں کی ہوتی، تو وہ اتنا شاید سنگین قدم نہیں اٹھاتی۔ اس کو یہ کام ہر حال میں کروانا تھا، اپنے بھائی کی شادی اس لڑکی سے ہر حال کے اندر کروانی تھی، اور اس کے لیے اس کو زارا کو بیچ میں سے ہٹانا تھا۔ یہ پورا مدعا ہے اس سارے معاملے کا، اور یہ انہوں نے دوران تفتیش باقاعدہ طور پر انکشاف بھی کیا۔ اب میں آپ کو ایک اور دلچسپ بات بتاتا ہوں، کیوں قدیر اپنی والدہ کو معاف کرنے کے لیے رضامند ہے۔ یہ میں انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو کے اندر پوری ڈیٹیل بتاؤں گا۔ آپ کی رائے کیا ہے اس پر میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔